बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राबिया बसरी, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान जारी है और इसकी 6 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। और जहां हम कल रुके थे वहीं से शुरू करते हैं कि राबिया बसरी की सन्ने वलादत के मुतालिक सीरत नगारों में इख्तिलाफ है। किसी ने 99 हिजरी लिखा है, 99 हिजरी लिखा है, और किसी ने 95 हिजरी बयान किया है। इसी तरह वफात के मुतालिक भी मुख्तलिफ ख्याल में, कोई कहता है वो इंतकाल किया, किसी ने लिखा है 180 हिजरी में किया, किसी के नजदीक 185 हिजरी में रियायत फरमाई। ख्वाजा हसन बसरी के वाकयात में ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार ने लिखा है कि एक मरतबा लोगों ने आपसे पूछा कि जब तक राबिया ऐसी एक ज़ईफ औरत नहीं आती इस वक्त तक आप वाज नहीं करते। इसका सबब आपने फरमाया हाथियों की ग़िज़ा चींटियों को कैसे मिल सकती है। यहां सवाल इससे नहीं है कि आपने क्या जवाब दिया और लोगों को आपसे क्या पूछा। कहना यह है कि अगर मदरजा बाला रवायत राबिया बसरी की तारीखी दुरुस्त तस्लीम कर ली जाए तो ख्वाजा साहब की जिनका इंतकाल 110 हिजरी में हुआ है, या मान लिया जाए कि 111 या 114 में वफात पाई है ख्वाजा की रहलत के वक्त, हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह की क्या उम्र होगी। ख्याल तो यह है कि यह वाक़या भी ख्वाजा हसन बसरी के ज़माने का नहीं है बल्कि इमाम सुफियान सूरी के वक्त का है। जनाब इमाम सुफियान सूरी के मुख्तसर हालात आप हाजरीन में मुलाजा फरमाए और आप मुलाजा फरमा चुके हैं। जनाब अजहर जवेद की किताब राबिया बसरी में लिखते हैं कि हजरत राबिया बसरी के वालिद जितने मुफलस और गरीब थे इतने ही बाज़मीर और गयूर भी थे। वो ज़ाहद कामल थे और ऐसे लोग किसी के आगे दस्त सवाल दराज नहीं किया करते। वो तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था जो वो अमीर बसरा के पास चले गए, वगरना ना उन्होंने सारी जिंदगी फक्र फाका में गुजार दी थी। हजरत राबिया बसरी ने भी इस माहौल में परवरिश पाई और इनकी निस्बत इब्तदाई उम्र यानी बचपन में ही इनकी शख्सियत में मजहब, इफ़्फ़त और मरहूमियत की पनीरी पैदा होने लगी थी, जो वक्त के साथ साथ तनावर शजर का रूप ले गई। जिस तरह इनके वालिद ने ईमान और तकवा और इसाले सब्र का दामन थामे रखा, इसी तरह हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह भी बचपन ही से कायल और साबर और शाकर हो गई थी। खाना मिलता तो खा लेती, नहीं तो अपने बाप की तरह दोनों हालतों में खुदा का शुक्र अदा किया करती थी। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरमा एक फटी और बसीदा सी गदड़ी ओढ़े रखते। इनके वालदा भी घर के इन्हीं हालात में खुश थी और खुद भी कनात पसंद और इफ़्फ़त माप थी। और हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद के ख्वाब में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ फरमात होते तो दिगर कई बुजुर्गान दीन क्या करते थे, और ऐसे आलम में जब वो फरमाते कि गिरा जारी करते तो नन्ही राबिया बसरी हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह वालदान के साथ शरीक हो जाती और फिर नहायत खुश अखलाकी से बुलंद आवाज में कलाम पाक की तिलावत फरमाती। हजरत राबिया बसरी को बचपन ही से कुरान पाक और बुजुर्गान दीन और अल्लाह ताला के परहेजगार बंदों के अकवाल ज़रीन अजबर ज़बानी याद थे। रवायत है कि किसी ने बचपन से लेकर तादम मर्ग हजरत राबिया बसरी को कभी कबीदा खातर नहीं देखा, शिकवा कना नहीं पाया और कभी किसी को बुरा कहते नहीं सुना। वो जहां भी ज़हीन और फतीन थी वहीं नहायत शास्ता और मज़हबी थी। इन्हें अवैली उम्र में से हलाल और हराम की तमीज थी और इसके फर्क को वो जानती थी, अच्छी तरह जानती थी। एक दिन सब घर वाले शाम के खाने के लिए बैठे, सब ने इश्तियाक से हाथ बढ़ाया, मगर राबिया बसरी हजरत राबिया बसरी दूर पर ही बैठी रही। आपके वालिद मोहतरम ने पूछा, राबिया तू क्यों खाना नहीं खाती? आपने नहायत गमगीन लहजे में जवाब दिया, वालिद मोहतरम मैं सोच रही हूँ खुदा जाने ये खाना हलाल भी है कि नहीं। ये जवाब सुनकर इनके वालिद चौंके और कहा, ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरी प्यारी बेटी, क्या तूने कभी देखा है कि हमें
حلال کھانا نہ ملا ہو تو ہم نے بھوک کو مٹانے اور شکم پری کے لیے حرام شے کی طرف ہاتھ بڑھایا ہو۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اس دنیا میں ہمیں بھوک پر صبر کرنا چاہیے تاکہ آخرت میں آگ پر صبر نہ کرنا پڑے۔ ایک رات جب حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ نے بچا ہوا کھانا ان کے سامنے رکھنا چاہا تو پیالہ خالی تھا۔ حضرت رابعہ بصری کے والد اس جواب اور ایسی دوسری باتوں پر توجہ بھی کیا کرتے تھے، اور کیونکہ وہ تو سب باتیں تھیں جو انہوں نے عمر رسیدہ زید اور مفکرین کی مجلسوں اور عزموں میں سنی تھی۔ انہیں حضرت رابعہ بصری پر شک آنے لگا تھا کہ ابھی سے ہی ان کا میلان تبع زید کی طرف ہے اور اس کے خیالات میں پختگی ہے، گویا اس نے وہ ہدایت جو بے شمار لوگ برسوں کی عبادت اور ریاضت سے پاتے ہیں خدا کے فضل سے ابھی سے حاصل کر لی ہے۔ جب بھی کوئی آیت یا سورت حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ یاد کر لیتے اور نہایت خضوع اور خشوع سے اپنے والد کو سناتی تو آپ دیدہ ہو جاتے۔ ان کے والد صاحب آپ دیدہ ہو جاتے اور بے اختیار پکار اٹھتے کہ یا بار الہی، یا اللہ تعالیٰ تو نے اس لڑکی کو کس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے؟ یہ بچی تو اور بچوں جیسی نہیں ہے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے والد اگر رات میں کبھی سو بھی جاتے تو حضرت رابعہ بصری تمام رات عبادت کرتی، قرآن پاک کی تلاوت کرتی رہتی۔ ایک رات نماز فجر کے قریب ان کے والد کی آنکھ کھلی تو انہوں نے حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی تلاوت کی آواز سنی۔ پھر انہوں نے دیکھا کہ حضرت رابعہ بصری چادر میں لپٹی قبلہ رو بیٹھی ہوئی ہے۔ حضرت رابعہ بصری نے دونوں ہاتھ اٹھائے، دعا کی اور انہیں اپنے منہ میں پر پھیر لیا۔ ان کے والد نے سوچا فطرت اس بچی کو آنے والے مصائب و علام کے لیے تیار کر رہی ہے۔ حضرت رابعہ بصری پہلے باپ کے سائے اور بعد میں ماں کی شفقت سے بھی محروم ہو گئی۔ ایمان اور قناعت سے تو وہ پہلے ہی بہراور تھی، اب یتیمی کا پہاڑ بھی پھٹ پڑا تھا اور اس سب کے لیے گویا پہلے ہی سے آمادہ تھی۔ اس کے بعد وقت کے ستم کا سلسلہ چل نکلا، بصرے میں قید پڑا اور سینکڑوں لوگوں کے ساتھ حضرت رابعہ بصری بھی اپنی بہنوں کے ساتھ اپنے قصبے کو چھوڑنے پر مجبور ہوگی۔ راستے میں کسی شکیل قلب نے انہیں سب سے الگ تھلگ پا کر پکڑا اور ایک امیر شخص کے پاس بطور لونڈی فروخت کر دیا۔ آپ ابھی بچی ہی تھی مگر عبادت کا یہ عالم تھا کہ بڑے بڑے زید اور عابد بھی ان کے سامنے عاجز ہوں گے۔ کنیز بنائے جانے کے بعد وہ دن بھی پھر اپنے مالک کی خدمت کرتی، لیکن جو ہی وہ شخص سو جاتا آپ اپنی الگ کوٹری میں آتی اور رات بھر گرہ آزاری کے ساتھ عبادت کرتی رہتی اور مالک حقیقی کو دو جہانوں کی حضوری اور قرب کی کوشش میں مشغول ہو جاتی۔ بہت دنوں کے بعد ایک رات اس امیر کی آنکھ کھلی تو دیکھا حضرت رابعہ بصری بھی نہیں ہے اور کہیں قریب سے رونے اور سسکیوں کی آواز آ رہی ہے۔ وہ حیران ہو کر آواز کی سمت بڑھے تو دیکھا حضرت رابعہ بصری سجدے میں گڑ گڑا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ اے خالق، اے کائنات، اے اللہ تعالیٰ، اے مالک حقیقی، تو خوب جانتا کہ تیری اس ادنا سی کنیز کا یہی دل چاہتا ہے کہ رات دن تیری ہی بندگی کرے، تیری ہی حضوری میں وقت گزارے، مگر کیا کروں، میرے آقا تمام دن دنیاوی مالک کی خدمت میں گزارنی پڑتی ہے، فرصت ہی نہیں ملتی۔ رات کو اس کے سو جانے کے بعد اور اپنا دنیاوی فرض پورا کرنے کے بعد تیرے حضور حاضر ہوتی ہوں۔ اس رات میں جتنا بھی مجھ سے ہو سکتا ہے تیرا حق بندگی ادا کر دینے کی کوشش کرتی ہوں، مگر مجھے احساس ہے کہ یوں بات نہیں بنتی، نہ میں تیرا حق ادا کر سکتی ہوں اور نہ میری روح کی تسلی ہوتی ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تو علیم اور خبیر ہے، تو سب جانتا ہے اور میری تھوڑی عبادت کو بھی قبول کر لے گا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آج کی اس قسط کو اختتام پذیر کرتے ہیں۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان کے بچپن کے دنوں سے یاد کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے
اور ایسے بزرگان دین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.